नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सूरह कुरैश लिईलाफ़ि कुरैश ईलाफ़िहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ़। कुरान मजीद की सूरतों में से एक मुख्तसर सूरत है, चंद आयात पर मुश्तमिल है। अल्लाह जल्ल शानुहु कुरैश का यहाँ तज़किरा फरमा रहे हैं कि इनके लिए सफ़र एक सर्दी का था, एक गर्मी का था। अल्लाह ने सफ़र आसान फरमा दिया था और बैतुल्लाह की बरकत की वजह से इनको रिज़्क़ भी बेबहा मिला करता था, वाफिर मिक़दार में, और इनके लिए एक अमन व आमान भी था। इस सूरत का मफ़हूम और ख़ुलासा यही है। मैं एक मरतबा हैरान रह गया, इस सूरत के जो फ़ज़ाइल और बरक़ात और वज़ाइफ़ और कमालात और मौजज़ात और करिश्मे जो बुज़ुर्गों ने लिखे हैं, आदमी की अक़ल दंग रह जाती है। इंतहाई कमाल के वज़ाइफ़ है। मौलाना अब्दुल हक रहिमहुल्लाह जामिया हक्कानिया अकोड़ा खटक के मुहतमिम गुज़रे हैं। पाकिस्तान हिंदुस्तान भी मिला लें, दोनों बर्रे सग़ीर के इन दोनों मुल्कों का कोई मदरसा तादाद के हिसाब से इनके मदरसे की बराबरी नहीं कर सकता, इतनी कसीर तादाद है। वो फरमाया करते थे कि तलबा बकसरत होते हैं तो अखराजात भी लामहला बहुत ज़्यादा। एक घर के 2-4 अफराद हो, घर के अखराजात पूरे नहीं हो सकते, दिन रात मेहनत करनी पड़ती है। बाप कमाता है, औलाद कमाती है, फिर जाकर घर का मुश्किल से गुजारा चलता है। मौलाना अब्दुल हक फरमाते हैं कि सूरह कुरैश का मैंने एक मामूल बनाया, उसकी बरकत से कभी भी मदरसा मुश्किलात का शिकार नहीं हुआ। वो मामूल बड़ा आसान है और मुख्तसर सा भी है। हो सके तो आप सब अहबाब इस मामूल को भी अपना मामूल बना लें, इस पर अमल करें। वो मामूल भाई ये है कि सुबह फजर की नमाज के बाद और मग़रिब की नमाज के बाद अव्वल आखिर एक मरतबा आपने दुरूद इब्राहीमी पढ़ना है। बीच में 11 मरतबा ये सूरह कुरैश पढ़नी है। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से कभी माशी तंगी, माशी मुश्किलात का शिकार नहीं होंगे। बेहतरीन वजीफ़ा है। इसी तरह एक दूसरा वजीफ़ा भी इसके बारे में सुन लीजिए। बाद लोगों का बच्चा इंतहाई कमज़ोर होता है, सूखा, दुबला, पतला, खाना पीना भी बहुत अच्छा होता है, लेकिन बच्चे को खुराक लगती नहीं है, दिन ब दिन कमज़ोर होता जाता है। तो इसके लिए भी सूरह कुरैश का एक बेहतरीन वजीफ़ा सुन ले और उस पर अमल करें। आपने गाय का दूध लेकर उसकी दही जमा लेनी है। दही जमाने के बाद फिर उसका आपने निकाल लेना है मक्खन। अब ये मक्खन तकरीबन 100 ग्राम हो आपके पास। इस 100 ग्राम मक्खन पर आपने 100 मरतबा सूरह कुरैश पढ़ लेनी है, 100 मरतबा। उसके बाद इस मक्खन को आपने साफ़ कर लेना है पानी के अंदर डालकर, ठंडे पानी में, और उसको अच्छे तरीके से मलना है, रगड़ना है, हत्ता कि दही और लस्सी उसमें से निकल जाए, खालिस मक्खन बच जाए। इसे आप निथार कर पानी बहा दें, पी लें जो दिल करे। मक्खन को महफूज कर लें। अब इस मक्खन की आपने ये मक्खन महफूज कर लेना है और इस मक्खन के साथ बच्चे की जिस्म की मालिश करनी है, इस तरीक़े से
کہ جسم کا کوئی حصہ خالی نہ رہے۔ مالش کرنے کے بعد کچھ دیر کے بعد بچے کو نہا لیں۔ گرمیوں کے اندر صابن کے بغیر نہلانا ہے، اور سردیوں میں نہلانے کی ضرورت نہیں ہے، بس اس کو کپڑے پہنا لینے ہیں۔ ویسے ہی یہ 100 گرام مکھن کے جس پر آپ نے 100 مرتبہ پڑھی تھی سورہ قریش، بس اس کو ختم کر لینا ہے۔ انشاءاللہ بچہ جو دبلا پتلا سوکھا ہو، دنوں کے اندر انشاءاللہ تر و تازہ موٹا تازہ ہو جائے گا۔ ایک اور عمل بھی سن لیجئے، کاروبار کی ترقی کے لیے جس آدمی کا کاروبار ٹھپ ہو رہا ہو، کوشش بسیار کے باوجود کاروبار نہ چل رہا ہو، نقصان ہو رہا ہو، تو ایسے آدمی کو چاہیے کہ کثرت سے سورۃ القریش پڑھے۔ اسی طرح دشمن کے حملوں کو ناکام کرنے کے لیے مغرب کی نماز کے بعد باوضو ہو کر 41 مرتبہ سورۃ القریش پڑھے، اول آخر درود ابراہیمی۔ اسی طرح اگر آپ کو چوروں لٹیروں سے خطرہ ہے، کاروبار بڑا ہے، خطرہ ہے کہ ڈاکہ نہ پڑ جائے، چوری نہ ہو جائے، کوئی لٹیرا نہ ہو جائے، ملازمین میں سے کوئی آدمی نقصان نہ پہنچائے یا دشمن کا خطرہ ہو، تو بھی اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ بیچ میں 101 مرتبہ آپ نے سورہ قریش پڑھنی ہے۔ سورہ قریش پڑھتے ہوئے جب آپ نے پہنچنا ہے آمنہم من خوف، آپ نے یہاں پر تصور کر لینا ہے، دشمن کے لیے پڑھ رہے ہیں تو دشمن کا، چوروں ڈاکوں کا کے لیے پڑھ رہے ہیں تو چوروں اور ڈاکوں کا آپ نے تصور کر لینا ہے۔ اسی طرح اگر آپ سفر پہ جا رہے ہیں، سواری نہیں مل رہی، اس کے لیے بھی یہی ہے کہ آپ درود پڑھ کر کثرت سے یہ سورہ قریش پڑھیں۔ ہمارا بھی مجرب ہے الحمدللہ، تو انشاءاللہ سواری جلد سے جلد اللہ سواری کا انتظام کر دے گا۔ اگر غربت کا شکار ہے، معاشی مسائل کا شکار ہے، غربت بہت زیادہ ہے، تو بھی آپ یہ پڑھیں 41 مرتبہ سورہ قریش، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ یہ 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہاں آپ نے جب پڑھنا ہے اطعمہم من جوع، اطعمہم من جوع، یہاں آپ نے غربت اور بھوک کا تصور کر لینا ہے، انشاءاللہ غربت بھی ختم ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کھانا تیار کر رہے ہیں مہمانوں کے لیے، کوئی دعوت ہے اور آپ کو خطرہ ہے کہ کھانا کم نہ ہو جائے، تو آپ سورۃ القریش پڑھ کر اس پر دم کریں، انشاءاللہ کھانے میں بھی برکت ہو جائے گی۔ تو یہ اتنے کمال کے اس کے کرشمے ہیں، معجزات ہیں۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے۔